वीडियो देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जायद खान और आप देख रहे हैं जायद खान व्लॉग्स। दोस्तों, आज का व्लॉग जो है वो एक ऐसी मिसाल के ऊपर है और एक ऐसी बात के ऊपर है जो मैंने जब महसूस की, जब सुनी, पढ़ी और फिर जब उसको महसूस किया तो मैं एक दफ़ा लरस के रह गया और मैंने ये सोचा कि आप लोगों के साथ भी वो ज़रूर मैं शेयर करूं। इससे पहले कि हम व्लॉग को आगे बढ़ाएं और आज के टॉपिक के ऊपर जाएं, मैं एक मिसाल है जो आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं। और मिसाल तो वैसे कुछ वैसे हकीकत के साथ उसका ताल्लुक़ शायद इस तरह से ना हो, लेकिन जब उस मिसाल को हम अपनी ज़िंदगी के ऊपर अप्लाई करते हैं तो हमें वो मिसाल जो है वो बिल्कुल परफेक्ट लगती है हमारी ज़िंदगी के ऊपर। ये मिसाल जो मुझे पता है, जो मैं सोच के एक दफ़ा लर्ज़ा हूँ, वो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। कहते हैं कि जब गधे की क्रिएशन हो रही थी, पैदाइश हो रही थी, तो उसे कहा गया कि तुम्हारा काम जो है वो सुबह से लेकर शाम तक सिर्फ काम करना होगा। तुम मशक्क़त करोगे, तुम मेहनत करोगे, तुम्हारे ऊपर बोझ लादा जाएगा और बस सिर्फ तुम खाओगे, पियोगे और काम करोगे और तुम्हारी उम्र 50 साल होगी। जब गधे ने ये सुना तो उसने कहा कि 50 साल बहुत ज़्यादा हैं, मुझे सिर्फ 20 साल दे दें। चुनांचे उसकी बात को तस्लीम कर लिया गया और उसको 20 साल की उम्र अता कर दी गई। फिर उसके बाद कुत्ते की बारी आई। कुत्ते को कहा गया कि तुम्हारा काम होगा लोगों की घरों की रखवाली करना, इंसानों के साथ वफ़ादारी करना और उनका बच्चा कुचा खाना, ये तुम्हारा काम होगा और तुम्हारी उम्र जो है वो 30 साल होगी। तो कुत्ते ने कहा कि 30 साल बहुत ज़्यादा हैं, मुझे सिर्फ 10 साल चाहिए। तो उसकी भी ये बात मान ली गई और फिर बारी आई बंदर की। बंदर को कहा गया कि तुम्हारा काम दूसरों को हंसाना होगा, एक डाली से दूसरी डाली पे जाना और करतब दिखाना और लोगों को हंसाना होगा और तुम्हारी उम्र जो है वो 20 साल होगी। तो बंदर ने भी कहा कि मुझे 20 साल बहुत ज़्यादा लग रहा है, मुझे सिर्फ 10 साल की उम्र चाहिए। चनाचे उसकी बात को भी जो है वो मान लिया गया। और फिर बारी आई हमारी, यानी कि इंसानों की। इंसानों को कहा गया कि तुम दुनिया की सबसे बड़ी ज़हीन मखलूक होगी और तुम अपनी ज़हानत से दुनिया को खूबसूरत बनाओगे, अपने कामों से दुनिया को खूबसूरत बनाओगे, लोगों की खिदमत करोगे और तुम्हारी उम्र सिर्फ 10 साल होगी। तो इंसान ने कहा कि 10 साल, मतलब मैं 10 साल के लिए जो है वो इंसान बनूंगा और फिर मैं इतने ये काम करूँगा? नहीं, ये उम्र मेरे लिए बहुत थोड़ी है। चनाचे मुझे वो उम्र भी चाहिए जो गधे ने छोड़ दी थी और वो उम्र भी चाहिए जो कुत्ते ने जिससे लेने से इनकार कर दिया था और वो उम्र भी चाहिए जो बंदर ने इनकार कर दिया था। यानी 30 साल जो गधे ने छोड़ दिए थे, 20 साल जो कि कुत्ते ने छोड़ दिए थे और 10 साल जो कि बंदर ने लेने से इनकार कर दिया था, वो सारे भी मुझे चाहिए। चनाचे उसकी बात को भी तस्लीम कर लिया गया। इसीलिए तब से इंसान 20 साल सिर्फ अपनी ज़िंदगी जीता है, उसके बाद उसकी शादी हो जाती है और 30 साल वो गधों की तरह काम करता है, सुबह से लेकर शाम तक सिर्फ काम करता है और अपने घर वालों के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी बीवी के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए वो सारी चीज़ें इकट्ठी करता है जिसकी उसको ज़रूरत होती है और जिसकी ज़रूरत उसको नहीं भी होती है। वो सारी चीज़ों को इकट्ठा करने में दिन से लेके रात तक सिर्फ काम करता है। फिर उससे अगले 20 साल जो है वो कुत्ते जैसी ज़िंदगी गुजारता है, यानी कि अपने घर की हिफाजत करता है, अपने बच्चों की हिफाजत करता है, अपने बच्चों की हिफाजत करता है, लाइटें बंद करता है, दरवाज़े बंद करता है, किसी कमरे की लाइट तो नहीं जलती रह गई, कोई पंखा चलता तो नहीं रह गया, इस तरह के कामों में रहता है। और फिर अपने बच्चों का सम टाइम वो बचा हुआ खाना भी खा लेता है। उसके बाद जनाब बारी आती है बांदर की। जब वो बिल्कुल बूढ़ा हो जाता है तो अपने बच्चों को कहानियाँ सुना के हंसाता है, उनके लिए ऐसे ऐसे करतब करता है जिसको देख के उसके पोते पोतियाँ जो है वो हंसते हैं। तो ये वो बातें थी कि जो मुझे झंझोड़ के रखती।
انسان واقعی ایسا کرتا ہے. اگر آپ عمر کے اس حصے میں ہیں جو یہ مثالیں آپ کے اوپر پوری آ رہی ہیں تو آپ کو اس مثال کے اوپر ضرور ایک دفعہ ہنسی آئی ہوگی اور پھر اپنے آپ پہ ہنسی آئی ہوگی اور پھر زندگی کی حقیقت پہ ہنسی آئی ہوگی کہ کتنی پرفیکٹ مثالیں ہیں. دوستو کبھی سوچا ہے آپ نے کہ ہم اپنی ذات کے لیے اپنے لیے کتنا جیتے ہیں؟ صرف وہی عمر اپنے لیے جیتے ہیں جو ہم انجوائے کرتے ہیں. اس کے بعد جب بچے ہو جاتے ہیں تو پھر ہم بچوں کے لیے جیتے ہیں، ان کی خوشیوں کے لیے جیتے ہیں، ان کے لیے وہ سب کچھ اکٹھا کرتے ہیں جو ان کو خوشی دے، جو اس کی بیوی کو خوشی دے، اس کے بچوں کو خوشی دے. اور اس کے لیے ہم یہ بھی نہیں دیکھتے کہ ہم جو گھر میں لے کے آ رہے ہیں وہ حلال ہے یا حرام ہے. سم ٹائم ہم یہ سب کچھ بھی بھول جاتے ہیں، بلکہ بہت سارے لوگوں کے منہ سے تو یہاں تک میں نے سنا ہے، اور سم ٹائم میں خود بھی اپنے بچوں کو یہ کہہ رہا ہوتا ہوں کہ جو خوشیاں مجھے نہیں ملی میں چاہتا ہوں کہ تم لوگوں کو ملے. اور یہ اکثر باپ جو ہے اپنے بچوں کو یہ ڈائلاگ، یہ جملہ ضرور بولتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ جن خوشیوں سے میں محروم رہا ہوں وہ تم لوگوں کو میسر ہوں. لیکن دوستو ہمارا اپنا کیا ہے؟ کبھی یہ سوچا ہے آپ نے کہ جب آپ اس دنیا سے جاتے ہیں، ہم جب اس دنیا سے جاتے ہیں، اس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اپنی ہی کمائی ہوئی دولت میں سے اپنے لیے کیا کر رہے ہیں؟ پتہ ہے وہ کیا چیز ہے؟ صرف وہ چیز وہ ہے جو اپنے ہاتھوں سے آپ کسی کو دے دیتے ہیں، کسی کی مدد کر دیتے ہیں، کسی کی ہیلپ کر دیتے ہیں. وہ صرف اور صرف آپ کی ذات کا ہے. جو آپ پہن لیتے ہیں، جو آپ کھا لیتے ہیں، حلق سے نیچے اتار لیتے ہیں، وہ آپ کا ہے. اس کے علاوہ جو چیزیں آپ اکٹھی کر رہے ہیں، گھر بنا رہے ہیں، جائیدادیں بنا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ بنا رہے ہیں، اس میں آپ کا حصہ کتنا ہے یہ آپ نہیں جانتے. آپ کو یہ نہیں پتہ کہ اگلا لمحہ جو ہے وہ کیا آنے والا ہے، آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. لیکن اس کے باوجود ہم ان چیزوں کو اکٹھا کرتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے. لیکن میرے سمیت کیا آپ لوگوں کو یہ بات کنفرم ہے کہ آپ کی کمائی ہوئی دولت، آپ کے کمائے ہوئے پیسے کل کو آپ کے بچے کیسے استعمال کریں گے؟ اس کا استعمال کس لیے کریں گے؟ آپ کی آخرت کے لیے کریں گے یا اپنی زندگی کی عیاشیوں کے لیے کریں گے؟ آپ کی دولت میں، آپ کے کمائے ہوئے پیسوں میں کتنا حصہ ہوگا؟ یہ کوئی بھی نہیں جانتا، یہ کوئی بھی نہیں جانتا، یہ کوئی بھی نہیں بتا سکتا. اسی لیے دوستو کوشش کریں کہ اپنی کمائی میں سے اپنی آخرت کے لیے، اپنے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرتے رہا کریں، جس کا صرف آپ کی ذات کو پتہ ہو، صرف آپ کو پتہ ہو کہ آپ اپنی کمائی ہوئی دولت سے، اپنی کمائی ہوئے پیسوں سے، اپنی محنت کے پیسوں سے اپنی آخرت کے لیے کیا کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی آپ کی اولاد، آپ کے بچے اس چیز کا حق رکھتے ہیں. آپ کی تمام چیزوں پہ حق آپ کی اولاد کا ہے. لیکن آپ کی اپنی ذات جو ہے وہ کیا ہے؟ اس کے لیے آپ کتنا کر رہے ہیں؟ اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے یہاں پہ اپنی امی کی کہی ہوئی بات بہت زیادہ یاد آ رہی ہے کہ پشتوں میں ایک مثال وہ دیتی تھی کہ ورکڑے گلشی اور خوڑلے غلشی، یعنی کہ اردو میں اگر اس کا کہیں کہ جو کھایا پیا ہے وہ گند بن جاتا ہے، جو آپ کھا لیتے ہیں وہ گند بن جاتا ہے، اور جو آپ دے دیتے ہیں وہ گل بن جاتا ہے، گلاب بن جاتا ہے. تو بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے اس بلاگ کا مقصد جو ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ جو چیزیں میں فیل کر رہا تھا، میں چاہ رہا تھا کہ وہ میں آپ لوگوں کو بھی اس حوالے سے بات کروں اور بتاؤں کہ ہمیں اپنے لیے کچھ کرنا چاہیے. یہ بہت ضروری ہے. یہاں پہ آپ لوگوں سے لوں گا اجازت، اور نیکسٹ ولاگ میں ہم بات کریں گے کریکٹر ایسیسینیشن پہ، کہ ہم دوسروں کے بارے میں جو رائے قائم کر لیتے ہیں وہ
کتنا حد تک ٹھیک ہوتی ہے اور یہ ہمیں کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. مجھے دیجیے اجازت. اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.